देखिए व्यूअर्स, ये हमारा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। फ्लेवर चिकन बर्गर पेटी जो कि बाज़ार में बहुत कॉस्टली मिलते हैं, लेकिन घर में बनाएंगे तो मैं इसकी आपको कॉस्ट भी बताऊंगी, ठीक है, ताकि आपको आसान लगे। और घर में बनाने के साथ हमें बहुत खुशी होती है कि हम अपनी फैमिली को खुश करते हैं। चलें, सबसे पहले मैं चॉपर के अंदर, अच्छा ग्राइंडर में नहीं किया जाएगा, ये चॉपर के अंदर होगा। आपने सबसे पहले, मैंने तकरीबन आधा किलो मेरी चिकन है और इसमें मैं तकरीबन 7 डबल रोटी के जो हैं स्लाइस ये तोड़ के चॉपर में चॉपराइज करती हूँ। ये मैंने तकरीबन 7 स्लाइस और किनारों की नहीं काटी क्योंकि बिला वजह की वेस्टिंग है, तो मैंने इसी के अंदर डाल दी है और ये मैं चॉपराइज करके आपको दिखाती हूँ। देखें, ये अभी मोटा ही है, लेकिन बाकी जो होगा ना वो जब हम चिकन डालेंगे। ये हमारे आधा किलो बोनलेस चिकन है, ठीक है। ये डाल के छोटे छोटे पीस कर लीजिएगा बोनलेस लाकर, या वहीं से करवा लीजिएगा चिकन वाले से। और इसको हमने पीसना है बिल्कुल फाइन। हम दूध वगैरह कोई चीज़ ऐड नहीं कर रहे हैं इसके अंदर। जो जो चीज़ें डालती जाऊंगी वो मैं आपको बताती हूँ। अंडा डाले दे रही हूँ मैं इसके अंदर, ठीक है। साथ ही में मैं 1 टीस्पून भर के इसके अंदर लहसुन फ्रेश डाला है मैंने इसके अंदर, ठीक है। और साथ ही मैंने इसमें 1 टीस्पून नमक, 1 टेबल स्पून भर के काली मिर्च पिसी हुई और 1 टीस्पून भर के लाल मिर्च डाल रही हूँ। इस सब डाल के मैं अच्छे से इसको घुमा लूँगी। मतलब देखिए व्यूअर्स, ये हमारा बिल्कुल स्टिकी बना है ना गीला है ना कुछ है। अब मैं इसको इससे टर्न ओवर करती हूँ। व्यूअर्स, ये हमारा कितना अच्छा बना है। ये आप बनाएंगे, आप इससे नगेट्स भी बना सकते हैं, लेकिन क्या है, नगेट्स में मैं दूसरी चीज़ें डालती हूँ तो वो आपको मैं बताऊँगी। अब ये देखें, 1 कप मैदा है, 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर है, 1 अंडा है और ये ब्रेड्स के क्रम्स हैं जो कि होममेड हैं बिल्कुल। और अब मैं इसको मिक्स करके इसके अंदर ये मिक्स कर दे रही हूँ और अंडे को बीट करके खूब अच्छे से। ये देखें, ये मैंने इसको बीट कर लिया है और इनमें कुछ भी नहीं डलेगा ना। और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया मैदा और कॉर्नफ्लोर, ठीक है। अब मैं बिल्कुल आसान सी आपको एक रेसिपी दे रही हूँ कि ये जो है ना, ऑयल रख लें आप, ऑयल रख लीजिएगा और हाथ पर लगा लीजिएगा, ठीक है, अच्छे से। और ये जो है ना थैली, आपको एक प्रॉपर जो है ना शेप मिल जाएगा। कोई भी आप ढक्कन ले लें जो आपके घर में हो, आपने इस तरीके से थैली पर भी ऑयल लगाना है अच्छे से, ताकि आपका चिपके नहीं हमेशा। और आपने ये इस तरीके से हमने लिया और आपने इसको बिल्कुल सेट कर लिया, ठीक है। अब जितना आपको बड़ा रखना है, मोटा रखना है, अगर लगता है मेरा थोड़ा डीप है, ठीक है, तो मैं इसको कम करूँगी और फिर मैं आपको इसकी थिकनेस दिखाती हूँ, ठीक है। देखिए, शेप देखिएगा, सिर्फ आपने इसको यूँ उठाया और इसकी शेप बिल्कुल एक सी कन्वीनियंट आएगी ना। लेकिन ये मुझे काफ़ी मोटा लग रहा है ना, तो मैं इसको थोड़ा पतला करूँगी और मैदे वाले में इसको अच्छे से कोट कर देना है ताकि हमारी शेप भी बरकरार रहे। और आप बनाइएगा ज़रूर, आपको बहुत मज़ा आएगा, आपकी फैमिली को बहुत अच्छे लगेंगे। अब हमने इसको देखिए अच्छे से कोट कर लिया है ना, ठीक है। और अब हम इसको झाड़ लें आप अच्छे से। इसके बाद आपने अंडे में डिप कर लेना है और अब आपने इसको ब्रेड्स क्रम्स में आपने इसको अच्छे से कोट कर लेना। और ये बहुत अच्छे से करिएगा ताकि इसकी जो शेप है ना वो बहुत अच्छी आए, ठीक है। ऐसे हाथ से भर भर के आपने लगाने हैं ना ये, ठीक है। ये देखिए, आप क्रम्स के साथ जितनी अच्छी कोटिंग करेंगे उतने अच्छे आपके बर्गर पेटी बनेंगे, ठीक है। ये देखिए, एक मैंने तैयार कर लिया। ये इसी तरीके से मैं दूसरा भी दोबारा इसी में मैं कोट कर रही हूँ मैदे में। अच्छे तरीके से आप कोट करें, ठीक है। जितना अच्छा कोट करेंगे उतना अच्छा आपके बर्गर पेटी बनेंगे। मैं आपको इससे पूरा बर्गर तैयार करके दिखाऊंगी।
اور اب میں کرمز میں کر لوں گی اس کو. ٹھیک ہے، دیکھیں آپ جتنا اچھا کوٹ کریں گے یہ اتنے اچھے بنیں گے نا. اور اسی طریقے سے آپ سارے بنا لیجئے اور آپ اسی پوزیشن کے اندر اس کو فریزر میں آپ رکھتے جائیں. یہ بالکل ہو جائیں گے برف میں. اوپر والے خانے میں رکھیے گا فریج کے، اور پھر ان کو تھیلی میں بھر کے آپ استعمال کیجیے. دیکھیے ویورز، آدھا کلو کے اندر نا ہمارے 12 پیٹی بنے ہیں. آپ اس سے اگر آپ کی فیملی میں زیادہ ہے تو آپ اس کا سائز اور چھوٹا کر سکتے ہیں، پتلا کر سکتے ہیں، یہ آپ پر ڈیپینڈ کرے گا نا. لیکن جو میرے بنے ہیں نا وہ تقریباً 12 عدد بنے ہیں نا. اس کا سائز بھی دیکھ لیں آپ، اس کی تھکنیس بھی دیکھ لیں. جو ہم بازار سے لیتے ہیں اس کے مقابلے میں بہت زیادہ ڈفرینٹ ہے یہ. اب میں اس کو فرائی کر کے آپ کو دکھاتی ہوں. ٹھیک ہے، اور میں آپ کو برگر بنا کے ہم نے اپنے فرائی پین میں آئل ڈال دیا ہے. آپ کے جتنے آپ کے پین میں آئیں آپ نے، اور بہت دھیمی آنچ پر آپ نے اس کو فرائی کرنا ہے. نہ تو اس کی شکل خراب ہونی چاہیے، ٹھیک ہے نا. اس کا ٹھیک ہے، میں نے 2 ہی ڈالے کیونکہ مجھے لگ رہا ہے میرے پین میں 2 ہی ہیں. اور میں نے اس کو تقریباً ایک پیٹی کی جو فرائنگ ہے وہ تقریباً 6 سے 7 منٹ ہوگی. اس کا کلر دیکھیں آپ کتنا خوبصورت آیا ہے. اور بہت دھیمی آنچ پر آپ نے کرنا ہے اس کو. اور یہ ہمارے تقریباً اب یہ دھیمی آنچ پر ایک سائڈ ہم نے 3 منٹ کیا ہے اور ایک سائڈ کی ہم نے 3 منٹ کریں گے. ٹیکسچر دیکھیں آپ، دیکھیں بالکل برگر پیٹی کی طرح آیا ہے اس کا. اور آپ بھی ضرور بنائیں گے. میں آپ کو برگر بنا کر دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں آپ، ہم نے یہ پیٹی منگوائے ہوئے ہیں. یہ جو ہے اس کے برگر کے بریڈ منگوائی ہوئی ہے. اور یہ ہم نے کاٹ کے رکھا ہوا ہے نا بند گوبھی. آپ اس میں آئس برگ بھی ڈال سکتے ہیں. بس یہ ہم اپنا برگر تیار کر رہے ہیں. سب سے پہلے آپ نے مایونیز لگانی ہے اس میں. ٹھیک ہے، اچھے سے اسپریڈ کر دیجیے گا جتنی آپ کو پسند ہو. ساتھ میں ہم اس کی رکھ دیں گے پیٹی. پہلے ہم رکھیں گے سلاد پتہ. ٹھیک ہے، اب ہم رکھیں گے اس کے اوپر، یہ رکھیں گے ہم اپنا پیٹی. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہم نے مایونیز رکھا ہے. یہ آپ پر ہے. ہمارا چیز سلائس گرمی کی وجہ سے ٹوٹ گیا ہے. ٹھیک ہے، اور آپ اس کو کور کر کے ایسے اچھے سے لگائیں اس کے اندر. اور آپ آئس برگ یا وہ رکھ دیں. اور آپ نے دیکھیں آپ اس کا لک، یہ آپ نے کھیرا رکھ دینا. اگر کسی کو پسند ہو، نہیں پسند ہو تو نہ رکھیں. آپ دیکھیں اس کا لک، دیکھیں آپ یہ بن گیا ہے. آپ بھی ضرور بنائیے گا. ابھی تو کوئی اللہ ہی نہیں بنی نہیں ہوتی. ہمارا برگر بالکل تیار ہے. آپ بھی ضرور بنائیے گا اور ہمیں اپنے فیڈ بیک دیے گا. ہمیں پتہ چلے کہ آپ کو ہماری ریسیپی کیسی لگ رہی ہیں. اور اسی کے ساتھ میں فلیور چاہتی ہوں. اپنا بھی خیال رکھیے گا، دوسروں کا بھی. اللہ حافظ.